سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار دے اندر کے توجہ کریں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار دے اندر جا رہے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر بھی نال نے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار دے اندر عبادت کرتے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر بھی نال نے ایک دن جناب والا حضرت بلال بکریاں چراتے چراتے غار دے کول پہنچ گئے حضرت بلال بکریاں چراتے چراتے غار دے کول پہنچ گئے جس میں حضرت بلال غار دے کول پہنچے میرے آقا نے فرمایا صدیق ویکھ بار کون آیا ہے حضرت سیدنا صدیق اکبر نے دیکھا کہ آپ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ عرض کی سونے مدینے دے تاجدار باہر ایک سیاہ فام غلام بکریاں چرا رہا ہے میرے آقا نے فرمایا کہ صدیق پوچھ ایندا نام کی ہے میرے آقا فرمایا صدیق پوچھ ایندا نام کی ہے تے حضرت صدیق اکبر نے پوچھا او غلام تیرا نام کی ہے تے حضرت بلال کو آنکھ دے لے کہ میرا نام بلال ہے میرا نام بلال ہے تے جناب جس ویلے آقا نے جا کے صدیق اکبر نے دسیا تے انہاں نام بلال ہے میرے آقا نے فرمایا کہ صدیق اینو جا کے آکھ میرا مصطفیٰ تیری بکریاں دا دودھ پینا چاہتا ہے میرا مصطفیٰ تیری بکریاں دا دودھ پینا چاہتا ہے تے سیدنا بلال جس ویلے صدیق اکبر نے آکھیا کہ بلال نے ابو آواز دے کے آکھیا کہ میریاں بکریاں دا دودھ دیندیاں ہی کوئی نہیں میریاں بکریاں دے دودھ دیندیاں ہی کوئی نہیں عزیزاں نے گرامی جس ویلے بلال نے اینی گل کیتی میرے آقا نے جناب والا غار دے وچوں باہر آئے میرے آقا نے فرمایا بلال جس ویلے بلال نے میرے آقا کو ویکھیا کہ حضرت سلطان العارفین نقشہ بیان پیا فرماتے ہیں آپ فرماتے ہیں تن میرا چشمہ ہووے تے میں مرشد ویکھنا رجا
गाड़ी वो बोलेगा सबकी बिगड़ी बनाना तेरा काम है। बकरी जनाबे वाला रो रो के कहती सोने हम तुसी हाथ रखो ना। मेरे आका ने अपना शफकत वाला यदुल्ला वाला बरकत वाला रिफत वाला बकरी ने छाती में हाथ रखे आए। बकरी ने दूध देना शुरू कर देता। आमना के लाल ने दूध दोया, दूध दो के खुद नोश फरमाया, अपने सैयदना अबू बकर सदीक को पिलाया, हजरत बिलाल को पिलाया। कि आका करीम ने दूध पी के बिलाल को दुआ दी। मेरे आका बाहर दे अंदर वापस चले गए। हजरत बिलाल जनाबे वाला बकरियां लेके वापस आके सोच दे पे ने यार मैं तो पूछया नहीं उन्हां दा नाम की सी। यार मैं तो पूछे ही कोई नहीं कि उस सोने दा नाम की सी। हजरत बिलाल राती सुते ते कदी इधर पासा ले ले कदी इधर पासा ले ले। सारी रात जनाबे वाला बिलाल सुता नहीं। बिलाल जनाबे वाला सोचदा पिया सुबह जनाबे वाला बकरियां लैके फिर गार दे कोल जावांगा। जिस वेले जनाबे वाला बिलाल ने अपने दिल दे अंदर नीयत की कि बकरियां लैके सुबह फिर गार दे अंदर जावांगा। बिलाल दे ज़हन दे अंदर गल आई कि यार मेरियां तो बकरियां चल नहीं सकदियां, मेरियां तो बकरियां कमजोर पड़ियां ने। बिलाल सोचता है सुबह एक डंडा बनावागा, डंडा बना के बकरियां नू मार मार के लेके जावांगा, आका दी बारगाह दे अंदर लेके जावांगा। हजे बिलाल जनाबे वाला ऐनी गल सोचता है। सुबह हो जाती जनाबे वाला बिलाल उठिया। जिस वेले बिलाल उठिया बकरियां दे वाड़े दा दरवाजा खोलिया। बकरियां कंधा दे अंदर टकरा मार मार के कहदियां ने एक तू ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है। एक तू ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है। जो रब्बे दो आलम का महबूब ये गाना है। कल कुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है। ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है। ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है। जनाबे वाला बिलाल ने बकरियां को खोलिया। बकरियां अपने आप दौड़ के जनाबे वाला बिलाल को पहला ही गार दे कोल पहुंच गई। हजरत बिलाल जिस वेले गार दे कोल गए कि मेरे आका ने सैयदना सदीक अकबर को आवाज दी थी कि ऐ सदीक जरा बाहर जाके देखना, मैंने लगता अज फिर बिलाल आ गया। जनाबे वाला जिस वेले सैयदना सदीक अकबर ने वेखिया ते सैयदना सदीक अकबर ने फरमाया सोने वाकई अज फिर बिलाल आ गया है। हजरत बिलाल जिस वेले मेरे आका ने आवाज सुनी, मेरे आका करीम गार दे विचों बाहर आए। हजरत बिलाल सैयदना सदीक अकबर दे कन्ना दे विच आवाज दे दे के पुछदे ने ओ सदीक तू ही दस दे सोनी सूरत वाला कौन है। सदीक तू ही दस दे सोनी सूरत वाला कौन है। मैं तो कल भुल गया सी, मैं तो पूछे ही कोई नहीं। हजरत बिलाल जिस वेले जनाबे वाला ये गल पूछते हैं कि सदीक तू ही दस दे कि ऐ सोनी सूरत वाला कौन है। आमना दे लाल ने फरमाया बिलाल बिलाल एदे कोलों की पूछना है मैं कौन हाँ, मैं दसदा वां कि मैं कौन हाँ। फरमाया कि एदे कोलों की पूछदा मैं दसदा मैं कौन हाँ। मेरे आका ने फरमाया मैनू लोग मोहम्मद कहते हैं ते हजरत बिलाल कहते हैं कि सोनिया शक
مسلمان ہو گیا. کہ بلال جس ویلے نا آقا کریم کا کلمہ پڑھیا اس تو بعد امیہ دا